पाकिस्तान दोबारा से इंटरनेशनल लाइमलाइट में है। अब वो वक्त आ गया है कि दूसरा राउंड हो और पाकिस्तान में ही हो। यूएस प्रेसिडेंट को इनकार किया इस जंग का हिस्सा बनने से, नेटो को लाइबिलिटी डिक्लेयर किया। ईरान और यूएस पीस की तरफ जाना चाह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चौधरी मोहम्मद फराज। आप देख रहे हैं फैक्ट फोर्स ग्लोबल का एक और एपिसोड। नाज़रीन, उम्मीद करता हूं कि आप और आपके प्यारे खैरियत से होंगे। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। कमेंट करें, कोई चीज़ समझ नहीं आई पूछें, और कोई चीज़ ठीक नहीं लगी तो आइडेंटिफाई करें। आपका वैल्यूएबल फीडबैक मुझे मोटिवेट करेगा कि मैं मज़ीद मेहनत करूं और अच्छी वीडियोस आपकी खिदमत में पेश करूं। आज के प्रोग्राम को शुरू करते हैं। नाज़रीन, एक बड़ी अच्छी खबर के साथ ये प्रोग्राम शुरू करूंगा। पाकिस्तान दोबारा से इंटरनेशनल लाइमलाइट में है। पाकिस्तान के ऊपर एक दफ़ा फिर दुनिया एतमाद करने के लिए तैयार है। दिस हैज़ कम फ्रॉम द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक दफ़ा फिर रीट्रेट किया है अपना कॉन्फिडेंस और अपनी तारीफ़ की है उन्होंने CDF फील्ड मार्शल सैयद जनरल आसिम मुनीर के लिए, और उन्होंने कहा है कि वो इंतहाई बेहतरीन बंदे हैं और पाकिस्तान लॉजिकल वेन्यू है टॉक्स के सेकंड राउंड के लिए। जो पहला राउंड जिस खुश असलूबी से और जिस महारत से पाकिस्तान ने उसे कंडक्ट किया, अब वो वक्त आ गया है कि दूसरा राउंड हो और पाकिस्तान में ही हो। एक और वेन्यू वियना मैंने कल आपसे जिक्र किया था, लेकिन आज एज़ पर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप वो इतना कंफर्टेबल नहीं है उस वेन्यू पे, क्योंकि वियना का कोई इतना रोल नहीं रहा, इस पूरी यूरोप का ही रोल नहीं रहा। आप इनके जो मगरबी इत्तेहादी हैं, यानी वेस्टर्न एलाइज, ऑल द यूरोपियन कंट्रीज़, जापान एंड जितने भी US के इत्तेहादी हैं, उनका कोई रोल नहीं रहा इस जंग में। तवातर के साथ यूएस प्रेसिडेंट को इनकार किया इस जंग का हिस्सा बनने से, और एक लिहाज से ठीक भी किया। और साथ ही साथ हमने देखा कि नेटो के ऊपर सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो इन्हिसार है या उनकी जो रिलायंस है ख़त्म होती हुई नज़र आई। नेटो को लाइबिलिटी डिक्लेयर किया, और UN के ऊपर भी आप देख सकते हैं, बल्कि ये भी रीसेंट हिस्ट्री का हिस्सा है कि बोर्ड ऑफ पीस तश्कील दे दिया। UN के पैरेलल एक बॉडी क्रिएट कर दी जो सिग्निफाई करती है उनका मिसट्रस्ट ऑन द UN या उनकी रिजेंटमेंट UN के साथ। जाहिर है UN को भी अमेरिकन ग्रुप एंड ब्लॉक ही लीड करता है, लेकिन उसके अंदर वीटो पावर US के पास तो है, उसके साथ साथ रशिया, चाइना, फ्रांस और ब्रिटेन के पास भी है। तो ये मेरे ख्याल में शायद उनका इरिटेंट हो सकता है कि इसके अंदर दूसरे मुल्कों की इन्वॉल्वमेंट है। सदर डोनाल्ड ट्रंप सोलो फ्लाइट लेने के आदी लगते हैं, सारी अटेंशन अपनी तरफ उनके हो तो शायद खुश भी रहते हैं। बहरहाल अच्छी चीज़ जिससे प्रोग्राम का आगाज़ किया, आपकी खिदमत में पेश किया कि दोनों ही जो वॉरिंग स्टेट्स हैं, यानी कि ईरान और US पीस की तरफ जाना चाह रहे हैं। हम देख रहे हैं कि स्टांस जो हैं वो सॉफ्टन अप हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं, और धमकियों से रीज़नेबल और लॉजिकल बातों की तरफ स्टेटमेंट्स जो हैं इनकी सारी की सारी आ रही हैं, जो इशारा करता है कि फ्यूचर में होने वाले ये जो सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स है ये और ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होगा। आई एम नॉट सेइंग दैट द पीस विल बी अचीव्ड ऑन द conclusion of the second round, but I'm saying that it's a process which has started and it will go on maybe into the third round or the fourth round, or maybe if we are lucky second round में conclude हो जाएगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा दुनिया और रीजन के लिए एक बड़ी अच्छी खबर है। और साथ ही साथ कुछ ही देर पहले आज जो इस्माइल बकाई हैं फॉरेन ऑफिस ऑफ ईरान के स्पोक्समैन, उन्होंने बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव ब्रीफिंग दी जिसके अंदर बड़े की इश्यूज़ की तरफ इशारा किया, स्पेशली उस इशू की तरफ इशारा किया जिसके ऊपर फर्स्ट राउंड ऑफ टॉक्स ख़त्म हुई थी, और JD वेंस जो वाइस प्रेसिडेंट हैं US के, उनका बयान आया था कि हम लोग जा रहे हैं। अच्छी खबर ये है, उन्होंने भी शुरू किया कि अच्छी खबर ये है
he started his narration or commentary by telling the world that it's a good news کہ ہم نے کافی چیزوں پہ اگری کیا, بٹ دا بیڈ نیوز کہ ہمارا کنکلوژن نہیں ہو سکا. ہی نیور سیڈ کہ ہمارا سیز فائر ختم ہو گیا ہے. سو ہی ہنٹڈ اپون دا کنٹینیویشن آف دا پیس پروسیس. بٹ پہلی 21 گھنٹے کی بیٹھک میں اور بہت عرصے کے بعد, بلکہ فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف ایران یو ایس strained relationship, the period is from 1979 to 2026. It was the first time that the leaders of the two nations were directly sitting across the table, looking at each other eye to eye and communicating directly, which is a big thing. Credit goes to Pakistan. اس کے علاوہ پاکستان نے, ظاہر ہے پاکستان میں ٹاکس نہیں بھی ہوتی تو آئی وڈ سے کہ پاکستان کی ہی جیت ہے, کہیں پہ بھی اور ہوں, پاکستان نے ہی یہاں تک پہنچایا ہے. باقی پروپیگنڈا سائڈ, اس کی طرف آج میں اپنی کامنٹری نہیں لے کے جاؤں گا کیونکہ اٹ ول بی اے ویسٹ آف ٹائم. وہ پٹی پٹائی باتیں جو انڈیا کرتا ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. پوری دنیا مان چکی ہے پاکستان کے رول کو, پاکستان کی لیڈرز کی اسٹیٹسمین شپ کو, ان کے پولیٹیکل ایکیومن کو, ان کی جو بہت ہی زیادہ خوبصورت اور ایڈوانسڈ فارن پالیسی ہے پاکستان کی, اس کی پوری دنیا ہی گرویدہ نظر آتی ہے. بہرحال ہماری یہ جو پیس ٹاکس کی بات ہے, میں ایران کے اسپوکسمین کی بات کر رہا تھا. انہوں نے کہا کہ ایران از ریڈی ٹو نیگوشیٹ آن دا انریچڈ یورینیم. دوسری بات انہوں نے کی, ایران ڈزنٹ وانٹ ٹو پوزیس اے نیوکلیئر ویپن. پھر انہوں نے کہا کہ ایران بات چیت کے ذریعے تمام مسئلوں کا حل نکالنا چاہتا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ نیوکلیئر پروگرام ایران جو ہے وہ پیسفل پرپزز کے لیے رکھنا چاہتا ہے. اٹ آنسرز ایوری کوشچن اینڈ ایوری اپریہینشن دیٹ دا یو ایس ہیڈ ڈیورنگ دوز فرسٹ راؤنڈ آف ٹاکس. یہ جواب انہوں نے ایک لحاظ سے پوری دنیا کو انوالو کرتے ہوئے ٹی وی پہ آ کے دے دیا. سو indirectly has responded to all the queries that the US or all the confusion that the US had, اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کا بھی جواب دے دیا کہ ایران جو ہے, صدر جے ڈی وینس نے کہا تھا کہ ایران کو شاید میری بات سمجھ نہیں آئی. محمد باقر غالیباف کہنے لگے کہ نیوکلیئر پروگرام کو پرسو کرنا تو ایران کا حق ہے, اٹ از آر رائٹ ٹو پرسو the nuclear program, but what he was referring to was that it's their right to pursue that program for peaceful purposes because Iran is a signatory of NPT. It is a vital point. اور آج اس کا اظہار لاسٹ پوائنٹ ان کے اسپوکسمین نے یہ کہہ کے بھی کر دیا کہ جناب آپ کو شاید پتہ ہی نہیں ہے کہ بات ہو کیا رہی ہے. اس اوبلیوین کی طرف اشارہ کیا جس میں شاید یو ایس اب تک ہے. He was referring to the status of the Iranian nuclear program vis-a-vis being the signatory of the NPT and the stance it has right now, that they want to emphasize on negotiations and they are open to discuss the nuclear program, its enrichment levels and not pursuing a nuclear weapon. All these things point in a very positive direction as far as Iran is concerned. تو یو ایس اس کو اچھے طریقے سے ہی لے گا. صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک طرف پاکستان کا اشارہ کر رہے ہیں, ایک اشارہ ایرانین اسپوکسمین نے یہ بھی کیا کہ اگلے وینسڈے کو, دا کمنگ وینسڈے, ٹوڈے از آلسو وینسڈے, اگلے وینسڈے کو پاکستان کی ایک ہائی لیول ٹیم جو ہے وہ ایران جائے گی ان دا کنیکشن آف دیز نیگوسیشن. سیکنڈ پارٹ کی بھی اور فرسٹ پارٹ کی بھی پاکستان کا ڈیلیگیشن ایران جائے گا. فی الحال پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف KSA کے دورے پہ ہیں, وہ ترکیہ بھی جائیں گے اور قطر بھی جائیں گے اور 18 تاریخ کو واپس آئیں گے. تو یہ تھی وہ ساری سچویشن جس میں اس ٹائم پہ یہ خطہ ہے اور پاکستان کا بہت ہی ایکٹیو رول ہے اس کے اندر, لیڈنگ رول ہے. اور مجھے ذاتی طور پہ بڑی چیزیں پازیٹیو لگ رہی ہیں. یو ایس کے بیان بھی ٹھیک آ رہے ہیں, ایران کے بیان بھی ٹھیک آ رہے ہیں, میڈیشن بھی ٹھیک چل رہی ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اشارہ یہ بھی دیا کہ جس ملک میں, یہ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ جس ملک کا کوئی رول ہی نہیں تھا ادھر نیگوسیشنز کر کے کیا فائدہ, پاکستان میں ہی نیگوسیشنز کریں گے. تو یہ ہے سچویشن اس خطے کی اس ٹائم پہ, which is going in the right direction. What I think will happen is that negotiations جہاں پہ بھی ہوں, I hope and pray that these negotiations, the second round I mean, will be held in Islamabad, Pakistan. I'll be very proud. All of us will be very proud. But if they happen elsewhere
It's still because of Pakistan and we should still be proud of the fact. اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں. جو اگلی ڈیولپمنٹس ہوں گی ان کو لے کے کل آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.